चीमा हिंदुस्तान में पाए जाने वाले और पाकिस्तान की सरहद से मुल्हिक जाट कौम की एक शाख है। ये बहुत बहादुर और जंगजू हैं। जाट पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा और अहम कबीला है। चीमा जाटों की चंद बड़ी शाखों में से एक बड़ी शाख है। ये पंजाबी बोलते हैं और वसीओ अरीज खेतों के भी मालिक हैं। चीमा कबीले की अक्सरियत मुसलमान हैं जो मगरबी पंजाब यानी पाकिस्तान में पाए जाते हैं, और बहुत से जो सिख हैं वो मशरकी पंजाब यानी कि हिंदुस्तान में पाए जाते हैं। कोई 25 पुश्तों पहले इनके जद्दे अमजद चीमा इस वक्त मंजरे आम पर आए जब मोहम्मद गौरी ने राय तनोरा को शिकस्त दी। चीमा पहले कांगड़ा और फिर अमृतसर गया। चीमा जट नस्ल से ही ताल्लुक रखते हैं। पृथ्वीराज चौहान को जब शिकस्त हुई थी तो ये पंजाब में आबाद हो गए थे। इस खानदान के बुजुर्ग छोटू माल चौहान ने अलाउद्दीन खिलजी के वक्त दरियाए ब्यास के किनारे में शहर आबाद किया था। इसका पड़पोता राणा कांग इस खानदान का सरबराह बनकर सामने आ गया। ये चीमा खानदान का बानी कहलाया और चीमा खानदान की अक्सरियत ने औरंगजेब के जमाने में इस्लाम कबूल किया था। लेकिन मजीद जानने से पहले हमारे चैनल ISC को काइंडली YouTube पर सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। हमारी वीडियोस को फेसबुक पर भी शेयर करना मत भूलिएगा। नाजरीन, जट चीमा नस्ल या चौहान, यहां पर यह सवाल आता है कि जट और राजपूत में फर्क फिर कैसे करें। चीमा जटों की मशहूर गोद है, जबकि पृथ्वीराज चौहान को सब राजपूत नस्ल से मानते हैं। लेकिन तारीखी हवालों से हमें पता चलता है कि पृथ्वीराज चौहान चीमों या चट्ठों के जद्दे अमजद थे। चीमा कबीले को हिंदुस्तान में शक्का कहा जाता था, जो कि फारसी के लफ्ज साका से निकला है। महाभारत की जंगों 1500 कबले मसीह ता 500 कबले मसीह के जमाने से ही शाकों का जिक्र कई पुराने हवालों से मिलता है, जैसा कि मनु समर्ति, रामायण और महाभारत वगैरह। हिंदुस्तानी पंजाब में जट के 3 बड़े कबीले हैं जो कि चीमा, संधू और गिल हैं। पाकिस्तानी पंजाब में चट्ठा, चीमा और वड़ाइच शामिल है। यह भी कहा जाता है कि ये चीमा या चट्ठा महाराजा पृथ्वीराज चौहान की ही औलाद हैं, जो कि मशहूर बादशाह गुजर चुके हैं। जट बरे सगीर पाको हिंद की सबसे पुरानी कौम है। जट लोग जंगजू भी हैं, खेती बाड़ी वाले और जमींदार भी हैं। जट लोग गोद को ज्यादा अहमियत देते हैं, यानी बहुत ज्यादा ऐसे हैं जो गोद से आगे कुछ नहीं जानते। इनकी नजर में गोद ही इनकी नस्ल है। जट गोद अपनी पहचान चीमा, बाजवा, गोंदल, सिंधु और बहुत सी गोतों से करवाते हैं। अब आते हैं राजपूत की तरफ। तो राजपूतों की पहचान हमारी नजर में क्या है? राजपूत मतलब राजा का बेटा या फिर वो लोग जिनका खानदान माजी में हुक्मरान था और वो बहुत बड़े बड़े रकबे के मालिक थे। फौज थी, महल था, जंगजू थे, मतलब दूसरे लफ्जों में पैसों वाली कौम। आजकल तो हम देखते हैं
کہ جس کا جو دل کرتا ہے وہ بھٹی، چیما، باجوا، گوندل، سیال، کھوکھر، مطلب جس کا جو دل کرتا ہے وہ اپنی اپنی نسل بنا لیتا ہے۔ مطلب نقل مال بھی مارکیٹ میں کثرت سے آ گیا ہے۔ بیچارے اصل جٹ راجپوت تو نقلی جٹ راجپوتوں کی وجہ سے اپنا تعارف کرواتے ہوئے بھی جھجکتے ہیں۔ چوہان بھی جٹ ہیں۔ باقی چوہان کی تاریخ ایک لمبی کہانی ہے، وہ پھر کسی اور دن بیان کریں۔ ناظرین، چیموں کی شادی بیاہ کی رسوم جٹوں کے زمن میں بیان کی گئی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ ان کی رسوم برہمنوں کی بجائے جوگی ادا کرواتے تھے، مگر آج کل یہ کام بھنیاں پروہت کرتے ہیں۔ چیمے ایک طاقتور اور متحد مگر جھگڑالو قبیلہ ہے۔ وہ قبیلے کے اندر شادیاں کرنے کے علاوہ پڑوسیوں کے ساتھ بھی کر لیتے ہیں۔ قبیلے کے بڑے حصے نے فیروز شاہ اور اورنگزیب کے عہد میں اسلام قبول کیا، لیکن زیادہ تر نے اپنی پرانی رسوم برقرار رکھی۔ چیما امرتسر ضلع میں سب سے زیادہ پائے جاتے ہیں۔ پٹیالہ ضلع میں بھی 42 گاؤں ان کے ہی ہیں۔ سیالکوٹ میں بھی ان کی کافی تعداد پائی جاتی ہے، مگر گجرانوالہ میں یہ بہت سے دیہاتوں کے مالک ہیں جو مشرق اور مغرب کی جانب پھیل گئے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ راولپنڈی، بھاولپور، امرتسر، گرداسپور، جلندھر، نور محل، موگا، لدھیانہ اور سنگرور میں بھی پائے جاتے ہیں۔ چیما خاندان آج بھی وزیرآباد کا سب سے بڑا اور طاقتور خاندان ہے۔ سرکاری ملازمین، جج، پولیس، عہدیدار، وزراء اور یہاں تک کہ صدر پاکستان بھی چیموں میں سے ہی رہے ہیں۔ موجودہ نسل میں آئی جی پولیس ذوالفقار احمد چیما نے ملک کی سطح پر مقبولیت حاصل کی ہے اور انہیں ملک کا اب تک کا سب سے بہترین پولیس آفیسر مانا جاتا ہے۔ چیموں کا گجرانوالہ میں بہت مضبوط سیاسی کنٹرول ہے۔ چیما لوگ بہت سی رائس اور فلور ملز کے مالک ہیں، جیسے کہ غلام حیدر چیما پاکستان میں چاول کے سب سے بڑے کاروباری تھے۔ کیپٹن اوتار سنگھ چیما پہلے ہندوستانی تھے جنہوں نے 20 مئی 1965 کو دنیا کی سب سے بلند چوٹی یعنی کہ ماؤنٹ ایورسٹ کو سر کیا تھا۔ برطانوی افواج کے ساتھ مل کر ورلڈ وار 1 اور ورلڈ وار 2 دونوں میں حصہ لینے کے بعد بہت سے چیما اب انگلینڈ میں آباد ہو گئے ہیں۔ انہیں یہ سوچ کر گمراہ کیا گیا تھا کہ ورلڈ وار 1 کے آخر میں ہندوستان کو آزادی مل جائے گی، جبکہ ایسا نہیں ہوا۔ پہلی جنگ عظیم میں تقریباً 13 لاکھ ہندوستانی فوجیوں نے خدمات انجام دی تھی۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ یہ تھی IHC کی نئی سیریز۔ اس سیریز میں ہم برے صغیر کی ذاتوں کی تاریخ کا تفصیلی جائزہ لیں گے۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے YouTube چینل IHC کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر لیں۔ اس کے ساتھ بیل آئیکن کو کلک کرنا مت بھولیے گا تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو فیس بک پر بھی شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ ہماری نئی ویڈیو آنے تک اللہ حافظ۔